बाप और बेटा रूह अल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। दानियल नबी की किताब उसका 5 बाब। बालशर्स की ज़ियाफ़त। बालशर्स बादशाह ने अपने 1000 उमरा की बड़ी ज़ियाफ़त की और उन 1000 के सामने खूब मैं पी। बालशर ने मैं चख कर हुक्म दिया कि सोने और चांदी के वो ज़रूफ जिन्हें उसका बाप नबूकदनेस्सर यरूशलेम की हैकल से निकाल लाया था ले आए, ताकि बादशाह और उसकी उमरा और उसकी बीवियां और उसकी ज़नाने मदाखला उसमें पिए। पास सोने और चांदी के जो ज़रूफ खुदा की हैकल से जो यरूशलेम में है लिए गए थे वो लाए गए, और बादशाह और उसके उमरा और उसकी बीवियों और ज़नाने मदाखला ने उसमें पिया। वो मैं पी कर सोने और चांदी और पीतल और लोहे और लकड़ी और पत्थर के मबूदों की हमद करते रहे। उसी वक़्त इंसान के हाथ की उंगलियां ज़ाहिर हुईं और उन्होंने शमादान के मुकाबल शाही महल की दीवार के गोच पर लिखा, और बादशाह ने हाथ का वो सिरा जो लिखता था देखा। तब बादशाह का चेहरा मतगर्ज हुआ और उसके ख्यालों ने उसे बेचैन कर दिया, और उसकी कमर के जोड़ ढीले हो गए और उसके घुटने एक दूसरे के साथ टकराने लगे। और बादशाह बड़ी आवाज़ से चिल्लाया कि नजूमियों और कलदानियों और फालगीरों को बुलाओ। और बादशाह ने बाबल के हुक्मा से खिताब करके कहा कि जो कोई इस तहरीर को पढ़ ले और उसकी तबीर बयान कर दे, वो अरगवानी खलायत पाएगा, और उसकी गर्दन में सोने का तोक पहनाया जाएगा, और वो ममलकत पर तीसरे दर्जे का हुक्मरान होगा। तब बादशाह के तमाम हुक्मा आए, पर उस तहरीर को ना पढ़ सके और ना बादशाह को उसकी तबीर बता सके। तब बाल्तशर्स बादशाह नहायत हैरान हुआ, और उसके चेहरे का रंग उड़ गया और उसके उमरा भी परेशान हो गए। बादशाह और उसके उमरा की बातें सुनकर मलका ऐवान ज़ियाफ़त में आई, और मलका ने खिताब करके कहा कि ऐ बादशाह, अब तक जिंदा रह, तेरे ख्यालात तुझे परेशान ना करें और तेरा चेहरा मतगैर ना हो। तेरी ममलकत में एक आदमी है जिसमें कदूस मबूदों की रूह है, और तेरे बाप के अयाम में उसमें नूर और फहम और मबूदों की सी हिकमत पाई गई। और नबूकदनेस्सर बादशाह, हाँ, तेरे बाप ने उसे सारों और नजूमियों और कलदानियों और फालगीरों का सरदार मुकर्रर किया था, क्योंकि उसमें यानी दानियल में जिसका नाम बादशाह ने बाल्तशर्स रखा था, एक फलाइक रूह यानी ख्वाबों की तबीर और बयान असरार और अकीदा कुशाई का इल्म और फहम पाया गया। पास दानियल को बुलवा तो वो तबीर बयान करेगा। तब दानियल बादशाह के हुजूर हाजिर किया गया। बादशाह ने खिताब करके कहा, क्या तू वही दानियल है जो यहूदा के उन असीरों में से है जिन्हें बादशाह मेरा बाप यहूदा से लाया था? मैंने तेरी बाबत सुना है कि तुझ में मबूदों की रूह है, और कि तुझ में नूर और फहम और फलाइक हिकमत पाई जाती है। अब हुक्मा और नजूमी मेरे सामने हाजिर किए गए ताकि इस तहरीर को पढ़कर मुझे इसकी तबीर बता दे, पर वो इन बातों की तबीर बयान ना कर सके। लेकिन मैंने तेरी बाबत सुना है कि तू तबीर और अक़ीदा कुशाई पर
قادر ہے پس اگر تو اس تحریر کو پڑھ کر مجھے اس کی تعبیر بتائے تو ارغوانی خلعت پائے گا اور تیری گردن میں سونے کا توق پہنایا جائے گا اور تو مملکت پر تیسرے درجہ کا حکمران ہوگا۔ تب دانیال نے جواب دے کر بادشاہ کے حضور کہا، تیرے عطیے تیرے ہی پاس رہیں اور تو اپنے نام کسی اور کو دے تو بھی میں بادشاہ کے لیے تحریر پڑھوں گا اور اس کی تعبیر بتاؤں گا اے بادشاہ، خدائے متعال نے تیرے باپ نبوکت نصر کو مملکت اور عظمت اور شوکت اور عزت بخشی، اور اس عظمت کے بعد جو اس نے اسے دی تمام قومیں اور امتیں اور متفرق زبان بولنے والے اس کے سامنے لرزاں اور ترساں ہوئے۔ وہ جسے چاہتا تھا اسی کو قتل کرتا تھا اور جسے چاہتا تھا اسے زندہ رکھتا تھا اور جسے چاہتا تھا اسے سرفراز کرتا تھا اور جسے چاہتا تھا اسے پست کرتا تھا۔ لیکن جب اس کی طبیعت میں غرور سمایا اور اس کا دل گمانڈ سے سخت ہو گیا تو وہ اپنے تختہ سلطنت سے اتار دیا گیا اور اس کی شوکت اس سے چھین لی گئی اور وہ بنی نوع انسان کے درمیان سے نکال دیا گیا اور اس کی طبیعت حیوانوں کی سی بن گئی اور وہ گور کروں کے ساتھ رہنے لگا اور بیل کی طرح گھاس چرا کرتا تھا اور اس کا بدن فلک کی شبنم سے تر ہوا اس وقت تک کہ اس نے جان لیا کہ خدائے متعال انسان کی مملکت پر حکمرانی کرتا ہے اور جسے چاہے اسی کو اسے دیتا ہے۔ تو اے بالتشر جو اس کا بیٹا ہے، باوجود اس کے کہ تو ان سب باتوں سے واقف تھا تو بھی تو نے دل سے عاجزی نہ کی، بلکہ تو آسمان کے مالک کی مخالفت میں متکبر ہو گیا اور اس کے گھر کے ظروف تیرے سامنے لائے گئے اور تو نے اور تیرے امراء اور تیری بیویاں اور زنان مداخلہ نے ان میں پیا۔ علاوہ اس کے تو نے چاندی اور سونے اور پیتل اور لوہے اور لکڑی اور پتھر کے ان معبودوں کی حمد کی جو نہ کچھ دیکھتے نہ سنتے نہ جانتے ہیں، پر جس خدا کے ہاتھ میں تیرا دم ہے اور جو تیرے سب راہوں کا مالک ہے، تو نے اس کی تمجید نہیں کی۔ پس اسی کی طرف سے ہاتھ کا وہ سرا بھیجا گیا اور یہ تحریر لکھی گئی، اور جو تحریر لکھی گئی وہ یہی ہے: منع، ثقیل، فرس۔ ان الفاظ کی تعبیر یہ ہے: منع یعنی خدا نے تیری مملکت کا حساب کر لیا ہے اور اسے تمام کر ڈالا ہے۔ ثقیل یعنی تو ترازو میں تولا گیا ہے اور کم نکلا ہے۔ فرس یعنی تیری مملکت منقسم ہو گئی اور مادیوں اور فارسیوں کو دے دی گئی ہے۔ تب بالشر کے حکم سے دانیال کو ارغوانی خلعت پہنایا اور سونے کا توق اس کی گردن میں پہنایا گیا اور اس کی بابت اعلان کیا گیا کہ وہ مملکت پر تیسرے درجہ کا حکمران ہے۔ اسی رات کلدانیوں کا بادشاہ بالتشر قتل کر دیا گیا اور دارا مادی 62 برس کی عمر میں اس مملکت پر قابض ہو گیا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔